अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक इसी तरह आप लोगों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, हमेशा रहे पाकिस्तान, हमेशा ज़िंदाबाद। गुजारिश जो आपसे करते हैं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका जो लिंक है वो ज़रूर शेयर किया करें। ये हमेशा आपसे हमारी गुजारिश रहती है। और इस पे जो अपनी राय का इजहार है वो भी ज़रूर किया करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब अपनी हुकूमत होती थी तो उस वक़्त जो शेलिंग है ना, आंसू गैस है, वो बड़ी जायज़ हुआ करती थी। बल्कि वफाक में आकर ये जो है वो अदारों पर हमला कर दिया करते थे। अब और वहाँ ये हमेशा इनकी चीखें निकलती थी। पेशावर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमत की जो मुबीना करप्शन है उसके ख़िलाफ़ असम्बली चौक में प्रोटेस्ट किया। वहाँ पे पुलिस के और मुजाहरीन के दरमियान में एक तसादम हो गया। पीपल्स पार्टी ने तो खैबर पख्तूनख्वा में अगर देखा जाए तो करप्शन के ख़िलाफ़ एक मुहिम चलाई कि सूबा जो है उसको करप्शन से बचाया जाए। मुजाहरा किया, जलसा किया, मुजाहरीन ने खैबर रोड बंद किया, रेड जोन में दाखिल होने की कोशिश की, जिस पर पुलिस ने मुजाहरीन पर शेलिंग की, जबकि मुजाहरीन ने पुलिस पर पथराव किया। पथराव के दौरान जियो न्यूज़ की DSNG का शीशा भी टूट गया। असम्बली चौक में बानी PTI इमरान खान की रहाई के लिए कायम जो प्रोटेस्ट कैंप लगाया था उसको भी आग लगा दी। इस दौरान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के जो कारकुन हैं वो भी आमने सामने हो गए। ताहम पुलिस ने मुजाहरीन को मुंतशिर कर दिया तो वो किला बाला हसार के सामना दोबारा जमा हो गए। बाद अज़ां मुजाहरीन मुंतशिर हो गए। आंसू गैस शेलिंग के दौरान पीपल्स पार्टी के साबिक़ सूबाई सदर नजमुद्दीन को और दीगर कारकुनान को तबीयत बिगड़ गई, जिन्हें हस्पताल दाखिल करवाया गया, जहां उनकी ख़तरे से हालत जो है वो बाहर बताई जाती है। लेकिन अब यहाँ पे देखना ये है कि ये हमेशा ये शिकायत करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कि इन पर इनके मुजाहरीन पर कोई मतलब कि जुल्म किया गया, ज़्यादती की गई है। कभी 26 नवंबर वाला, कभी गोली क्यों चलाई। तो अब बंदा इनसे पूछे कि आंसू गैस क्यों चलाई। भाई जब आपकी हुकूमत में करप्शन की कहानियाँ सामने आ रही हैं तो उस पर क्या किया गया? उस पर यही किया गया है ना कि आप की जो हुकूमत है उससे सवाल किया गया है। और उसके ये प्रोटेस्ट तो आप लोग ही हमें बताते हैं कि जो प्रोटेस्ट करना होता है वो राइट होता है, हक होता है, जमहूरियत इसका राइट देती है। तो इसीलिए आप प्रोटेस्ट वाली पार्टी हैं। आपने पाकिस्तान की हर हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट किया है। लेकिन अब जब आपकी हुकूमत के ख़िलाफ़ ये प्रोटेस्ट हो रहा है तो आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा और वहाँ पे आप इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं कि वहाँ पर मुजाहरीन पर आंसू गैस, लाठी चार्ज और ये सब कुछ कर रहे हैं। तो मतलब वही फिर हाथी के दांत दिखाने के और खाने के कुछ और आ गए ना। खैर जनाब, इस वक्त जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब है अपने 4 रोज़ा उनका दौरा है उसमें अहम तरीन मुलाकातें कर रहे हैं। ईरानी जो सदर है उन्होंने इस शहबाज शरीफ साहब का शायान शान इस्तकबाल किया। सुप्रीम लीडर ने इज़्ज़त दी। जनरल आसिम मनीर के साथ भारत की इस पर बड़ी चीखें निकल रही हैं। ईरान का दौरा इसलिए भी अहम है कि BLA जो कि ईरान से ऑपरेट होता था, अब उस BLA को बड़ा धचका लगेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने एक और बहुत बड़ी बात की है और कहा है कि पाकिस्तान के ईरान जौहरी प्रोग्राम की हमायत करता है। और वज़ीर-ए-आज़म तुर्किया के बाद जो दौरे के बाद ईरान पहुँचे हैं ईरानी सदर के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि ब्रादर मुल्क ईरान का दौरा करके दिली खुशी हुई है, दिली मुसरत हुई है। ईरान को दूसरा अपना घर समझते हैं। उन्होंने कहा कि ईरानी सदर के साथ दो तरफ़ा तमाम पहलुओं पर बात हुई। तजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में तावन को वसअत देने का जो है उस पर बात हुई है। वसअत देने से मुराद ये है कि जो ऑलरेडी चीज़ें चल रही हैं उनको थोड़ा सा और खोला जाए, उनको और आगे तक ले जाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान ने टेलीफोन करके खित्ते में कशीदगी पर अज़हार तफ्तीश किया। डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान के पाकिस्तानी अवाम के लिए जज्बात पर वो शुक्रिया अदा करते हैं। ऑन दी बिहाफ ऑफ पाकिस्तानी नेशन, ईरानी कौम का भी शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारी बहादुर मुसल्लह अफ़वाज ने दिलेराना कार्रवाई की। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है, ख़त्ते में अमन चाहते हैं, सलामती चाहते हैं और अमन की खातिर बातचीत के लिए तैयार हैं। हमसाया मुल्क से ख़त्ते में अमन पाने के मसले और तजारत, इंसदाद दहशत गर्दी के मामले पर बातचीत के लिए तैयार हैं।
لیکن اگر جارحیت ہوگی تو اس کا ہم بھرپور جواب دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر سمیت تمام تنازعات مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں، پرامن ہیں اور پرامن خطے میں چاہتے ہیں کہ خطے میں بھی امن رہے۔ انہوں نے کہا کہ جو پرامن نیوکلیر پروگرام ہے ایران کا، اس کی ہم حمایت کرتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ دیکھیں اتنے یہ کروشل قسم کی ہے جس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے جو آپ نیوکلیر پروگرام ہے، آف کورس پرامن نیوکلیر پروگرام، اس کی حمایت کرتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ غزہ کی صورتحال پر وزیر اعظم کہنا تھا کہ غزہ کی صورتحال انتہائی تفتیشناک ہے۔ 50,000 سے زائد یہ وہاں پر جو فلسطینی ہیں ان کو شہید کیا گیا۔ وقت کا تقاضا ہے کہ عالمی برادری غزہ میں فوری جنگ بندی کروائے۔ پاکستان اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ OIC کے پلیٹ فارم پر پاکستان کا ایران کا موقف یکساں ہے۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے معیشت، سیاست سمیت مختلف شعبوں میں تعاون پر بات ہوئی ہے۔ سرحدی علاقے پر انسداد دہشت گردی کے لیے دو طرفہ قریبی تعاون درکار ہے۔ یہ میرے خیال میں بڑا اہم دورہ تھا۔ اس دورے سے دونوں ملک جو ہیں وہ بڑے قریب آئیں گے، کیونکہ اکثر کہا جاتا تھا کہ ایران جو ہے وہ پاکستان کا دوست ہے آف کورس، لیکن خان صاحب آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ جو ایران گئے تھے تو وہاں پر انہوں نے کہا جی ہماری جو ISI ہے وہ ایران کی سرزمین استعمال کرتی ہے، تو اس سے تعلقات ہمارے جو ہیں وہ، اور وہ بس بہرحال ان کا تو قصہ ہی نہ چھوڑے نا، وہ تو جہاں بھی گئے ہیں کوئی نہ کوئی گندی کر کے گئے ہیں نا، ان کی تو کیا کہا جائے ان کے بارے میں اور کیا ان کو وہ کیا جائے۔ بٹ اینی ہاؤ ایران کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ اس وقت بہت اچھے ہیں۔ وزیر اعظم کا ایران جانا اور جا کر یہ سب سے بڑی بات ہے، پرامن جوہری پروگرام ہے اس کی حمایت کرنا پاکستان کی طرف سے، یہ ایران کے لیے میرے خیال میں ایک بہت بڑی حمایت ہے۔ اور پھر ایران کے صدر جو ہیں ان کا بھی جو دورہ تھا ڈاکٹر مسعود صاحب، ان کا پاکستان کے وزیر اعظم کو جنگ کے دنوں میں فون کر کے اس پر اپنا ساتھ دینے کا اور خطے کی صورتحال پر ڈسکس کرنا، میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ اچھا جی، ایک اور بھارت کو پاکستان نے یہ جو ڈرون والی جو کہانی اور تفصیل ہے وہ جو بتائی تھی، وہ اس پہ بڑی مزے کی دلچسپ ایک سٹوری آئی ہے۔ صحافی ہیں آصف بشیر صاحب، انہوں نے بتایا کہ رفیل فضا کو، یعنی جس کو فضا کا شاہین کہا جاتا تھا، اس کو کیسے مار گرایا، اور مار گرانے کے بعد اس کی جو فوٹوج ہے وہ ہمیں کبھی بھی نہ ملتی شاید، لیکن وہ کیسے ملی اس کی بھی ایک بڑی زبردست کہانی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی رفیل جہاں گرا وہاں بھارتی سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لیا، عام عوام کو جانے سے روک دیا۔ بھارت سے ملنے والی فیلڈ انٹیلیجنس نے بتایا کہ بھارتی ایجنسی کے فلاں رینک کے افسر کے پاس رفیل طیارے کی فوٹیج ہے جو حادثے کے وقت بنائی گئی، اور اس کے بعد انہوں نے اس کا نمبر بھی دے دیا۔ اچھا، ادھر سے صحافی آصف بشیر صاحب کا کہنا ہے کہ وہاں پر جو پاکستان کے سیکیورٹی کے ادارے کے ظاہر ہے جو لوگ کام کر رہے ہوتے، تو انہوں نے اس بھارتی آفیسر کو کہا کہ جی ہم لوگ فلاں فلاں انٹرنیشنل ادارے کی طرف سے بول رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے امریکہ یا انگلینڈ کا نمبر استعمال کر رہی ہوگا، وہ پتہ ایجنسی والوں کے پاس ساری سہولتیں موجود ہوتی ہیں۔ تو انہوں نے اسے کہا جی کہ ہم بول رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل جو ہمارا ادارہ ہے اس کے لیے آپ کی اگر فوٹوز ہمیں مل جائیں تو مطلب کہ یہ بہت بڑی بات ہوگی۔ تو اس نے کہا جناب مل جائیں گی، پیسے چاہیے، آپ پیسے بھیجیں، آپ کو فوٹوز مل جاتی ہے۔ تو اب وہ جو افسر ہے اس نے انڈین 50,000 روپے مانگا، تو ہماری طرف سے جناب اس پہ کوئی بات ہی نہیں کی گئی۔ انہوں نے کہا جی اپنا اکاؤنٹ نمبر دے دبئیوں پیسے پوا دینے تھانوں جی جڑا سوکھا کام ہے۔ تو وہ اس انڈین آفیسر نے اپنا اکاؤنٹ نمبر دے دیا اور اس میں فوراً 50,000 روپے جو ہے وہ اس میں مطلب کہ ڈال دیے گئے۔ اب رسک تو لینا تھا کہ اس کے پاس ویڈیو اصلی ہے نہیں ہے کیا نہیں ہے، لیکن جب وہ ویڈیو آئی تو وہ ویڈیو واقعی ہی موقع کی تھی، کیونکہ اس کے اوپر ڈرون کا جو ہے وہ نشان تھا۔ تو اس طرح سے کر کے مطلب بیوقوف بنا کر انڈین جو افسر ہے جس کو صرف 50,000 روپے میں پاکستان کی انٹیلیجنس ادارے کے کچھ افسران نے خریدا، اور خرید کر پھر اس کے سامنے جو ہوا وہ آپ ساری دنیا نے دیکھا ہے۔ اب یہ ہے ٹوٹل نریندر مودی کے دال کھانے والی فوج کی ساری کہانی، کہ وہ 50,000 روپے پہ ایک اتنی اہم جو ویڈیو ہے وہ بھی انہوں نے دے دی۔ اچھا جی، انہوں نے نریندر مودی صاحب جو ہیں جی، انہوں نے ایک اور کل جاتے جاتے چھوڑی ہے، وہ جلسے جلوس میں جب جاتے ہیں تو ان کا جلسہ جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا جب تک وہ بھارت کے جو پردھان منتری ہیں جب تک وہ پاکستان کے عوام کو یا پاکستان کو دھمکی نہ دے۔ تو انہوں نے کہا جناب کہ ہم پاکستانی عوام روٹی کھائیں اور ساتھ میں میری گولی کھانے کے لیے بھی تیار ہو جائیں۔ اب اندازہ کریں کہ وہ پاگل ہو گیا ہوا ہے کہ سر عام جلسے میں کھڑا ہو کر جو گجرات کا قصائی ہے وہ پاکستانی عوام کو کہہ رہا ہے کہ روٹی کھاؤ کیونکہ اس کے بعد تم لوگ میری گولی کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اب یہ
पागल होने वाली बात है ना। अभी रिसेंटली तुमने छितर खाए हैं, तुमने राफेल जैसी इतनी क्रेडिबिलिटी वाली जो कंपनी है उसका बेड़ा गर्क किया है, तो अब तुम मतलब कि फिर छितर खाने वाली बातें कर रहे हो। मुझे लगता है कि ये मोदी जो है ना, ये अपने ही लोगों के हाथों जो है ना इसका कोई ना कोई तिया पांचा हो जाना है, क्योंकि जिस तरह से हरकतें कर रहा है ये बिल्कुल भी इंसानों वाली हरकतें कम से कम मुझे तो नहीं लग रही। एनी हाउ, मोदी के इस बयान पर आप लोग क्या कहेंगे कि पहले रोटी खा लो फिर तुसी गोली खानी है? और दूसरा, भारतीय जो आर्मी का ऑफिसर है 50,000 रुपये में, वो वीडियो उसने जो भेजी है इस पर भी ज़रूर कमेंट करें। वज़ीर-ए-आज़म साहब के दौरे के बारे में ज़रूर अपनी राय का इजहार करें। और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो प्रोटेस्ट करने वाली जमात के ना तरह मशहूर है, उसने पीपल्स पार्टी के लोगों पर जो जो आंसू गैस बरसाई है, इस पर भी राय का इजहार करें। इंशाल्लाह ताला अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दें, खुदा हाफ़िज़।